बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, एक तो इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से कुछ अपडेट है कि इमरान खान साहब को एक दफ़ा फिर से मुलाकातें बंद कर दी गई हैं और उसकी वजूहात क्या हो सकती हैं। जो कुछ वकला से मेरी बात हुई है वो क्या कहते हैं, तहरीक इंसाफ के वकला जो इमरान खान साहब के केसेस लड़ रहे हैं वो क्या कहते हैं, और सेकेंडली शेर अब्दुल मरवत साहब किस कबीले से हैं उसका जवाब भी आ गया, और उनको मरवत साहब को निकलवाया क्यों गया, तहरीक इंसाफ के अंदर के सोर्सेज क्या क्लेम करते हैं, उसके ऊपर ज़रा बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो तशवीशनाक खबर होनी चाहिए तहरीक इंसाफ के लिए, जिसके ऊपर वाकई में उनके लिए तशवीशनाक है भी, वो ये है कि इमरान खान साहब की मुलाकातों के ऊपर और उनके जो केसेस हैं उनकी पेशियाँ या जो कहते हैं ना समातें, उनमें तारीखें 10-10 दिन की डाल दी गई हैं, लंबी लंबी तारीखें डाल दी गई हैं। लिहाजा इमरान खान साहब के वकला की भी मुलाकातें नहीं हो सकेंगी, फैमिली की और बाकी कारकुनान से उनकी मुलाकातें नहीं हो सकेंगी। इसका बैकग्राउंड, जिसके लिए मैं कह रहा हूँ ना कि ये परेशान कुन सिचुएशन होनी चाहिए, वो ये है कि माजी में भी एक दफ़ा इमरान खान साहब को वो जो कोठड़ी होती है जहाँ पर लाइट नहीं है और वो तमाम तर जो टॉर्चर की लास्ट फॉर्म ये कि किसी भी वज़ीर आज़म के लिए हो सकती है, वहाँ पर इमरान खान साहब को माजी में कुछ दिनों के लिए रखा गया था। वैसा ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को खदशा है कि एक दफ़ा फिर से कहीं पर इमरान खान साहब की जो एक्सेस काट दी गई है, जो उनके वकला की, उनकी लीगल टीम सब तक से नहीं मिलने दिया जा रहा, कहीं पर फिर से ये ना हो कि इमरान खान साहब को उसी कोठड़ी में दोबारा से कन्फाइन कर दिया गया हो। मेरी जब डिटेल में बात हुई, थोड़ा सा खंगालने की कोशिश की कि वजूहात क्या हो सकती हैं, तो उसके ऊपर फिर मुझे बताया गया कि मुमकिनात में से है कि ये जो खतूत का सिलसिला जारी है इमरान खान साहब की जानिब से, ये उसका हुकूमत ने रद्द-ए-अमल या उसका रद्द-ए-अमल दिया हो, उसका रिएक्शन दिया हो और इमरान खान साहब को एक बार फिर से वो ज़हनी तौर के ऊपर टॉर्चर करने के लिए इस तरह के इक़दामात लिए जाएँ। ये खदशात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला के और उनकी लीडरशिप के कि मुमकिनात में से है कि कुछ इस तरह का स्टेप लिया गया हो। अब सेकेंडली, एक तरफ फवाद चौधरी साहब, शुएब शाहीन साहब वाला मामला चला आ रहा था काफ़ी दिनों से। एक चीज़ नई जो हाईलाइट हुई है वो है शेर अब्दुल मरवत साहब। मरवत साहब बैठते हैं टॉक शोज़ के अंदर, आपको पता है पार्टी में से उनको निकाल दिया गया हुआ है, उनकी एमएनए-शिप के ऊपर क्वेश्चन मार्क है। वो क्लेम करते हैं कि मैं पार्टी के अंदर हूँ, मुझे कोई बंदा नहीं निकाल सकता, मैं इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़ा हूँ, पार्टी हाईजैक हो गई है, मैं पार्टी को बचाऊँगा, व्हाट नॉट। अब जब वो ये बात करते हैं ना कि पार्टी हाईजैक हो गई है, कब्जा हो गया पार्टी के ऊपर, मैं कब्जा छुड़वाऊंगा, तो ये सवाल था आपके और मेरे के सोचने वाला सवाल था कि बैरिस्टर गौहर पार्टी के चेयरमैन हैं और वो उनसे बड़ी दोस्ती है शेर अब्दुल मरवत की, चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से बड़ी दोस्ती है, तो फिर कब्जा किसने कर लिया है पार्टी के ऊपर? कौन सा ऐसा शख्स हो सकता है, कौन सी ऐसी शख्सियत हो सकती है कि जिसने पार्टी के ऊपर कब्जा कर लिया हो? तो फिर आज मैंने उसके ऊपर कुछ मल्टीपल लोग हैं जो तहरीक इंसाफ के, उनसे बात करने की कोशिश की है कि यार कौन सा कब्जा ग्रुप है जिसकी निशानदेही शेर अब्दुल मरवत कर रहे हैं। तो कुछ इन्फॉर्मेशन मुझे वो भी मिली है, अब वो उसके ऊपर भी बात करता हूँ। लेकिन उससे पहले, मरवत साहब किस कबीले से हैं और किस सियासी जमात से हैं, उसका जवाब आज दिया है फैसल वावड़ा साहब ने सहाफ़ियों से बात करते हुए। सवाल ये था कि जनाब शेर अब्दुल मरवत साहब को पीटीआई से निकाल दिया गया है, क्या वो कोई और सियासी जमात ज्वाइन करेंगे या कौन सी जमात ज्वाइन करेंगे? तो उसके ऊपर फैसल वावड़ा ने कहा कि वो भी मेरी ही जमात से हैं। अब फैसल वावड़ा किस सियासी जमात से हैं, किससे नहीं, वी ऑल नो दैट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में होते थे, जब वहाँ से फारिग हो गए या छोड़ दिया तहरीक इंसाफ को, तो उसके बाद फिर वो क्लेम किया जाता है या उनको पोर्ट्रे वो खुद से ऐसा करना चाहते हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीबी हैं। 2-3 सेनेटर जिनको आज़ाद कबीले के सेनेटर कहा जाता है, तो उन्होंने कहा जी ये भी मेरी सियासी जमात से हैं, मतलब शेर अब्दुल मरवत भी आज़ाद कबीले के बासी हैं अकॉर्डिंग टू फैसल वावड़ा साहब। अब इसका जवाब तो ऑब्वियसली शेर अब्दुल मरवत साहब ही दे सकेंगे कि वो किस कबीले से हैं, किस कबीले से नहीं है। लेकिन फैसल वावड़ा साहब ने आज ये चीज़ सहाफ़ियों के सामने रखी है कि जनाब शेर अब्दुल मरवत साहब का ताल्लुक भी फैसल वावड़ा वाले कबीले और इस सियासी जमात से है जिसका नाम आज़ाद कबीला है। अब आ जाते हैं इन लड़ाइयों की ऊपर। शेर अब्दुल मरवत को निकलवाया कैसे या निकाला किसने? अब सवाल ये पैदा होता है, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया आपके कि चेयरमैन बैरिस्टर गौहर से बड़ी दोस्ती है मरवत साहब की, सीएम केपीके से बड़ी दोस्ती है, तो फिर कैसे निकाला जा सकता था? व्हाट एक्चुअली वेंट रॉन्ग? तो इसके ऊपर कुछ जो इन्फॉर्मेशन मैंने इकट्ठी की है वो ये है कि शेर अब्दुल मरवत साहब के निकलवाने के अंदर अलीमा खान साहिबा का किरदार कहा जा रहा है पार्टी के अंदर से, कि अलीमा खान साहिबा जो हैं उनको इनका पार्टी डिसिप्लिन या जो उनके टॉक शोज़ या जो लाइन शेर अब्दुल मरवत साहब लेकर चल रहे थे, गालिबन ये कोई बहुत ज़्यादा अप्रूव्ड नहीं थी और ये पार्टी वायलेशन भी, पार्टी के जो कवायद ज़वाबित हैं उसके ऊपर भी काफ़ी सारी वायलेशन शेर अब्दुल मरवत साहब की जानिब से आई थी। ये पार्टी के ज़राए क्लेम करते हैं, कुछ बड़े ऑथेंटिक सोर्सेज जो हैं पार्टी के, वो जो इन्फॉर्मेशन रखते हैं इंटरनल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो ये क्लेम करते हैं कि ये तमाम तर चीज़ें इमरान खान साहब तक
علیمہ خان صاحبہ کے توسط سے پہنچی، لہٰذا اس کے اوپر پھر عمران خان صاحب نے حکم نامہ جاری کیا کہ جن کو پارٹی سے فارغ کر دیا جائے۔ دو کہ وہ آج بھی ماننے سے قاصر ہیں کہ میں پارٹی سے نکالا جا چکا ہوں، کہ میری ایم این اے کی سیٹ کو کوئی خطرہ ہے، وہ تو الٹا یہ کہتے ہیں کہ پارٹی کے اوپر قبضہ ہو گیا، میں وہ قبضہ واگزار کرواؤں گا۔ جب اب آپ ان دونوں کانٹیکس کو ملا کر دیکھیں گے تو شاید میں یہ پکچر ڈرا کر سکتا ہوں کمفرٹیبلی کہ شاید وہ علیمہ خان صاحبہ کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ پارٹی کے اندر حکم نامہ علیمہ خان صاحبہ کا چلتا ہے، لہٰذا یہ حکم نامہ جو ہے میں نہیں چلنے دوں گا اینڈ آل دیٹ۔ وہ تو ان ڈیز ٹو کم دیکھیں گے واٹ ہیپنز اینڈ واٹ ناٹ۔ ایک طرف شیر افضل مروت صاحب کی سٹوری کو رکھ دیجئے، اب آ جائیے فواد چودھری صاحب کے اوپر۔ فواد چودھری صاحب کا اور شعیب شاہین صاحب کا جو معاملہ ہوا اڈیالہ جیل کے باہر، اس کے بعد بڑی سخت زبان کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی نے فواد چودھری صاحب کے خلاف ایک اعلامیہ جاری کیا۔ انہوں نے کہا جی پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے اینڈ آل دیٹ، مطلب انہوں نے وہ تمام تر چانسز جو تھے وہ بھی کل کر دیے کہ ان ڈیز ٹو کم فواد چودھری صاحب شاید اسی لیڈرشپ کے ساتھ یا پی ٹی آئی کے اندر کام کر سکیں گے۔ پولیٹیکل کمیٹی کے اعلامیہ نے وہ تمام تر چیزیں، وہ تمام تر خدشات کا تمام تر سوچ بھی جو تھی اس کو کل کر کے سائڈ پہ کر دیا۔ اب فواد چودھری صاحب کا اس کے اوپر سٹانس کیا ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یار میں تحریک انصاف کا اگر یہ کہتے ہیں کہ حصہ نہیں ہوں تو میرے اوپر کئی مقدمات ہیں، کچھ 40 سے زیادہ ایف آئی آر ہیں پنجاب کے اندر، اسلام آباد کے اندر، میں بھاگتا پھر رہا ہوں، کبھی ملتان، کبھی سرگودا، کبھی لاہور، میں وہ ایف آئی آر میں بھاگتا پھر رہا ہوں۔ کتنے مقدمات شعیب شاہین، بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ، وقاص شیخ، ان تمام لوگوں کے اوپر ہیں، کہاں کہاں پر یہ بھاگتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں، مقدمات میں پیشیوں پر یہ نظر آتے ہیں۔ یہ سوال ویلڈ ہے ویسے کہ یہ بہت زیادہ مقدمات ان لوگوں کے کہاں کہاں پر ہیں جہاں یہ پیشیاں بھگتتے نظر آتے ہیں، تو یہ مقدمات ان کے نسبتاً کم ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر پیپل۔ باقی جو لیڈرشپ ہے تحریک انصاف کی ان سے کمپیئر کیے ان کے مقدمات کم ہیں۔ سوال یہاں پر یہ نہیں ہے، یہاں پر ایک الزام آتا ہے فواد چودھری صاحب کی جانب سے جس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا وہ آج کافی ٹائم سے چل رہا ہے، چندہ خور، منی لانڈرر۔ تو اس کی بھی میں نے ان سے بات کی فواد صاحب سے کہ آپ کس کانٹیکسٹ میں کہہ رہے ہو، کیا کہہ رہے ہو، کون سا چندہ کھا گئے، کون سا یہ منی لانڈرنگ کی ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے یا شیخ وقاص اکرم صاحب نے یا شعیب شاہین صاحب نے یا موجودہ لیڈرشپ نے۔ تو پھر اس کو انہوں نے تفصیلی جواب دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ پاکستان تحریک انصاف کی 2 ٹیمز ہیں جن کو بہت فنڈنگ آتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اوورسیز جو لوگ ہیں پاکستانی جو ہمارے، ان کی جانب سے۔ ایک ٹیم ہے لیگل ٹیم جس کا کام تھا عمران خان صاحب کے کیسز لڑنا۔ نمبر 2 ہے میڈیا ٹیم۔ میڈیا ٹیم کو بھی بہت فنڈنگ آتی ہے، کیونکہ ان کا سٹاف ہے لمبا چوڑا، ایک پروسیس ہے جس سے ساری انفارمیشن پروسیس ہو کے لوگوں تک پہنچتی ہے۔ ان دونوں ٹیمز کو پیسہ آتا ہے باہر سے، اکارڈنگ ٹو فواد چودھری صاحب باہر سے فنڈنگ آتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا جو کارکن پاکستان سے باہر بیٹھا ہے وہ فنڈنگ بھیجتا ہے ان کو، اور جب وہ فنڈنگ بھیجتا ہے تو ان کا آڈٹ ہوتا ہے۔ یہ دونوں لوگ بائی نیم ہی سیڈ دیٹ، یہ دونوں لوگ فواد چودھری صاحب کے بقول شیخ وقاص اکرم صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں یہ اس کا آڈٹ نہیں ہونے دے رہے، یہ آڈٹ رپورٹ پبلک نہیں کر رہے۔ اور دوسری طرف انہوں نے کہا کہ جی تحریک انصاف کے جو 15 سال پرانا سٹاف ہے میڈیا ڈپارٹمنٹ کا، ان کی تنخواہیں نہیں گئی ہوئی اور یہ لوگ بیٹھے ہوئے کروڑوں روپے کی وکیل تنخواہیں لے رہے ہیں۔ رؤف حسن صاحب کے بارے میں بھی وہ بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے کروڑوں روپے تنخواہ کی مد میں لیا اور یہ کہتے ہیں کہ پارٹی کا نظریاتی کارکن ہوں۔ اب اس تمام تر چیز کے اندر میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ نقصان تو تحریک انصاف کو اس کا ہو رہا ہے، لیکن ایک ہی چیز جس کے اوپر کل وہ آرمی چیف صاحب کی تقریر کا ایک پورشن جو ہے وہ آپ نے دیکھا، کچھ ہمارے تحریک انصاف کے لیڈران، کچھ نون لیگ کے لیڈران، انہوں نے بھی اس کے اوپر کمنٹری کی، اپنے اپنے ریویوز آپ کر میرے سامنے رکھے، لیکن سوشل میڈیا تحریک انصاف کا ٹوٹل تمام تر اختلافات کے باوجود ایک جگہ پہ یکجا آپ کو نظر آیا۔ ٹھیک ہے جناب، اسی طرح پارٹی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے اندر اختلافات موجود ہیں، نون لیگ کے اندر بھی تھے، پیپلز پارٹی کے اندر بھی تھے، آج بھی ہوں گے، آج بھی بہت ساری چیزوں کے اوپر بہت سے لوگ متفق نہیں ہوتے ہوں گے ان سیاسی جماعتوں کے بھی، لیکن پورا میڈیا تحریک انصاف کے ارد گرد کیوں گھومتا ہے کہ ایک بندے نے فلانے نے اف کیا تو وہ خبر ہے، عمران خان صاحب کو چھینک آئی تو خبر ہے، اس طرف نواز شریف صاحب کہاں پر ہیں، شہباز شریف صاحب کہاں پر ہیں، زرداری صاحب کہاں پر ہیں، میڈیا میں آپ کو کہیں بیک گراؤنڈ میں بھی نظر نہیں آتے، دور دور بھی کہیں نظر نہیں آتے۔ So what I'm trying to tell you is کہ وہ پولیٹیکل پارٹی جس کو آپ نے مائنس کرنا تھا، سسٹم سے نکالنا تھا، رگڑا دینا تھا، رگڑا دیا، شدید قسم کا رگڑا دیا، وہ ایون دین سسٹم سے آؤٹ نہیں ہو سکے، آپ ان کو مائنس نہیں کر سکے، وہ آج بھی ویسے کے ویسے طاقتور سسٹم کے اندر ہیں۔ ان کے ایک ایم این اے سے کہانی سٹارٹ ہو جائے، ان کے ایک ایسے شخص سے جو پارٹی کے اندر ہے لیکن ایم این ایم پی اے بھی نہیں ہے، اس سے سٹارٹ ہو جائے تو پاکستان کا جرنلزم، پاکستان کی خبریں، پاکستان کی سیاست
घूम इमरान खान साहब के और उनकी सियासी जमात के गिरद रही है। ये आज की सारी पॉलिटिकल हैपनिंग्स मैंने सिर्फ आपके सामने रखी हैं, और फिर वहीं से आपको अंदाज़ा हो जाता है कि कौन कौन रेलेवेंट है और किस कदर रेलेवेंट है। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।